अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ रिजवान अशरफ। पाकिस्तान के एक नामवर सहाफ़ी मंसूर अली ख़ान को पिंडी में एक मुलाकात का मौका मिला और उस मुलाकात को उन्होंने रिपोर्ट किया अपने व्लॉग के अंदर। और ऐसा लगता है, बज़ाहिर ऐसा लगता है कि मंसूर अली ख़ान ने जो मुलाकात की है वो असल में मुलाकात की है पाकिस्तान के आर्मी चीफ के साथ, और उन्होंने इस मुलाकात को इदारे के साथ का टाइटल दिया है, क्योंकि ये उनकी जानिब से कहा गया था कि आप किसी शख्सियत के साथ मुलाकात नहीं करें, आप किसी शख्स के साथ, इंसान के साथ मुलाकात नहीं करें, बल्कि आप एक इदारे के साथ मुलाकात करें। इस वजह से मंसूर अली ख़ान ने भी इस व्लॉग के टाइटल को इदारे का नाम दिया कि एक इदारे के साथ मुलाकात का अहवाल। अब इसके अंदर क्या बातचीत हुई, इसके अंदर क्या पैगाम दिया गया, इसके अंदर क्या सवाल जवाब हुए, इसके अंदर क्या इंटरेक्शन हुआ, उसकी बहुत अहम तरीन जो बातें हैं, अहम तरीन, वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। एक तो उसमें सबसे अहम तरीन जो पहलू जो सवाल किया गया और उधर से इदारे की जानिब से जो कहा गया वो ये था कि जब सवाल किया गया जनरल इलेक्शन के हवाले से, तो जवाब आया कि जनरल इलेक्शन 8 फरवरी 2024 को हर हाल में होंगे और पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान के बका, पाकिस्तान के सलामती, पाकिस्तान के अंदर जो सियासी इस्तेहकाम या सियासी निज़ाम है वो जमहूरियत के साथ ही वाबस्ता है। पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत होगी, पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत होगी तो पाकिस्तान फले फूलेगा। पाकिस्तान के अंदर, और जमहूरियत से क्या मुराद है? जमहूरियत से मुराद पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन हो, पाकिस्तान के अंदर आइन और कानून के मुताबिक इलेक्शन हो। लेकिन क्या ये अच्छा हो कि ये जो इलेक्शन है 8 फरवरी 2024 को, ये अगर इलेक्शन कमीशन और पाकिस्तान के अदारे अगर इसको मेक श्योर करते हैं, अगर इसको यकीनी बनाते हैं कि ये इलेक्शन साफ और शफाफ भी हो, ये जिस तरीके से इमरान खान को बल्ले के निशान से महरूम किया गया, PTI को फारिग किया गया, लाडले को नवाजने के लिए ये सारा कुछ किया गया, इसका भी रास्ता रोका जाता। बहरहाल इलेक्शन तो हो रहे हैं, अब वो अपने जो पार्टी जो भी उनको आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर सिंबल मिल रहे हैं, क्योंकि पार्टी से तो फारिग हो गए, अब आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर जो सिंबल मिल रहे हैं उसमें अवाम निकले, अवाम वोट की ताकत से, वोट के ज़रिए से। और इस पर हामिद मीर ने बड़ी ज़बरदस्त बात की कि अवाम के दिलों में अगर बल्ला है तो बल्ले को इस्तेमाल करें और अपने उम्मीदवार को, जो भी उसको निशान मिला है, उस पर जाके मोहर लगाएं, ठप्पा लगाएं और वोट दें उसको। और फिर ये आप अपने बल्ले का इजहार करें, अपने इंतखाबी निशान का, और PTI से, इमरान खान से अपनी सपोर्ट का इजहार करें। तो इलेक्शन से मुतालिक तो उन्होंने कह दिया है कि ये वक्त के ऊपर होंगे, 8 फरवरी को होंगे। ये जो अभी इंतखाबात को मुलतवी करने के हवाले से सेनेट ऑफ पाकिस्तान में 1 नहीं 2 नहीं 3 करारदादें पेश की गई, इसके ऊपर अब इलेक्शन कमीशन ने भी जवाब दे दिया है कि हम हर हाल में इलेक्शन करवाएंगे, 8 फरवरी 2024 को इंतखाबात होंगे और इसको हम डिले नहीं कर सकते। वो चाहे सर्दी का बहाना है, सर्दी की आड़ में या सिक्योरिटी की आड़ में, तो ये क्लियर कर दिया है। अब एक और सवाल किया गया इदारे से कि जो 9 मई का वाक़या है उससे मुतालिक आपकी क्या राय है। तो इदारे की जानिब से कहा गया, मंसूर अली ख़ान ने कहा कि इदारे की जानिब से कहा कि इदारे से मुतालिक ये जो 9 मई वाक़े से मुतालिक मामला है इसको नहीं हम भूलने देंगे। और इसके अंदर बड़ा अहम तरीन मामला है। देखिए, इस वक्त मिलिट्री कोर्ट के अंदर ट्रायल रुके हुए हैं, ट्रायल नहीं हो रहा। मिलिट्री कोर्ट और हर जगह के ऊपर 9 मई के मुल्ज़मान तो पकड़े हुए हैं, लेकिन मामला आगे नहीं बढ़ा। उसकी वजह यह है कि पार्लियामेंट का वजूद में आना बड़ा ज़रूरी है। पार्लियामेंट एक मरतबा वजूद में आती है तो फिर उसके बाद अगर मिलिट्री कोर्ट में ये मुकदमात चलाने हैं तो मिलिट्री कोर्ट के हवाले से वहाँ से अप्रूवल लेना पार्लियामेंट से बड़ा ज़रूरी है। इस वजह से पार्लियामेंट का भी इंतज़ार किया जा रहा है। और ये नवाज शरीफ के नॉलेज में है कि अगर उसने इक़्तिदार में आना है, वज़ीर आज़म बनना है, तो फिर उसको मिलिट्री कोर्ट के हवाले से अप्रूवल देनी है। ये उनको कन्वे हो चुका है। तो ये 9 मई से मुतालिक उन्होंने कहा कि 9 मई को हम नहीं भूलने देंगे। 9 मई के किरदारों को, सहूलतकारों को, मास्टरमाइंड को हर हाल में कैफ़िर किरदार तक पहुँचाएंगे। और ये बात सही भी है कि 9 मई वाक़या से मुतालिक, 9 मई के अंदर जो लाओ घेराव करने वाले जो कुछ भी उन लोगों ने किया है उसके ऊपर करार वाकई उनको सज़ा मिलनी चाहिए, इसमें कोई शक व शुबे वाली बात नहीं है। और उनकी जानिब से भी कहा गया। फिर इमरान खान से मुतालिक पूछा गया
کہ عمران خان کا آپ فیوچر میں مستقبل میں کیا دیکھتے ہیں، ان کا سیاست میں، پاکستان کے سیاسی نظام میں کردار یا ان کا آنا جانا؟ تو انہوں نے اس جانب سے کہا گیا کہ نہیں، عمران خان تو دور دور تک نظر ہی نہیں آ رہے پاکستان کی سیاست میں۔ یہ بڑی تشویشناک صورتحال ہے، بڑا تشویشناک جواب ہے، کیونکہ یہ فیصلہ اصل میں اگر وہ جمہوریت کی بات کرتے ہیں، پاکستان کے اندر آئین اور قانون کی بات کرتے ہیں، تو پھر یہ فیصلہ عوام نے کرنا ہے، یہ فیصلہ عوام کو کرنا چاہیے، یہ عوام کو، یہ حق عوام کو ملا ہے، یہ حق عوام نے استعمال کرنا ہے۔ کس نے پلس ہونا ہے، کس نے مائنس ہونا ہے، کس کو سیاست میں رہنا ہے، کس کو سیاست میں نہیں رہنا، یہ عوام کو فیصلہ کرنے کا اختیار ہے، اور عوام کے پاس یہ رائٹ ہونا چاہیے، اور انہیں بھی کہنا چاہیے کہ یہ عوام کا فیصلہ ہے۔ عوام اگر نکالتے ہیں تو 100 بسم اللہ، نہیں نکالتے تو 100 بسم اللہ۔ ہاں، اگر اس میں کسی مقدمے میں، کوئی معاملے میں ان کو پکڑا جاتا ہے، رکھا جاتا ہے، تو پھر وہ ایک علیحدہ معاملہ ہے، لیکن کم از کم کسی کو پلس کرنا، مائنس کرنا، یہ عوام کے اختیار میں ہونا چاہیے اور عوام کے اوپر چھوڑنا چاہیے۔ تو یہ 2-3 بڑے بڑے ایشوز تھے، ایک انتخابات سے متعلق، 9 مئی سے متعلق، پھر اس کے بعد عمران خان سے متعلق، پھر انہوں نے اس کے اوپر بھی اظہار خیال کیا کہ یہ جو مشرف کو ابھی سپریم کورٹ پاکستان سے جس طریقے سے سزا کو اپ ہولڈ کیا گیا ہے، یعنی کہ ان کی سزا کو، سزائے موت کو برقرار رکھا گیا ہے، جو کہ ایک اسپیشل عدالت کی جانب سے جنرل مشرف کو سزائے موت دی گئی تھی، اس فیصلے کو برقرار رکھا گیا۔ اس کے اوپر کہا کہ ادارے نے، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے اس کے اوپر بڑے تشویش کا، رنج و غم کا اظہار کیا۔ ابھی ہم نے اس کا پریس ریلیز کے ذریعے سے جواب نہیں دیا، یا کسی بھی فورم سے جواب نہیں دیا، ابھی اس وقت پاکستان کے اندر پولیٹیکلی چارجڈ ماحول ہے، اس وجہ سے اس کا جواب نہیں دیا، لیکن ہم اس کا جواب ضرور دیں گے، اور یہ ہمارے لیے بڑی تشویش کی بات ہے۔ تو یہ پھر اس کی بیک گراؤنڈ بھی تو دیکھنی چاہیے کہ آخرکار اس مقدمے کو چلانے والا، اس کو شروع کرنے والا، اس کو ٹریک پہ ڈالنے والا کون تھا؟ وہ نواز شریف تھا، وہ لاڈلا تھا۔ تو یہ بھی دیکھنے کی ضرورت ہے کہ کہاں سے شروع ہوا، کیسے شروع ہوا، کس نے شروع کیا، اور کون اس کے پیچھے تھا، اس کو شروع کرنے والا کون تھا اس مقدمے کو؟ اور لاڈلا نواز شریف۔ تو یہ 3-4 اہم ترین ایشوز تھے جن کے اوپر ادارے کی جانب سے، اور وہ ایسا لگتا ہے کہ وہ آخرکار اشارہ تو ادھر ہی ہے، پاکستان کے آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی طرف، کہ ان سے یہ بات کی گئی ہے، ان سے ملاقات کی گئی ہے، ان سے ملاقات ہوئی ہے، اور اس ملاقات میں یہ 3-4 چیزیں پاکستان کے حوالے سے، جس میں الیکشن، 9 مئی واقعات، پھر اس کے بعد عمران خان، پرویز مشرف، تو یہ چیزیں وہاں پر ڈسکس کی گئی ہے، ان سے متعلق سوال و جواب کیا گیا ہے، جس میں 2 ٹوک انداز میں ادارے کی جانب سے، اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے پاکستان کی عوام کو، 25 کروڑ عوام کو صحافی کے ذریعے سے پیغام پہنچایا گیا ہے، کنوے کیا گیا ہے، اور یہ بھی کہا گیا کہ جو ماضی کی غلطیاں ہیں ان کو بھی ہم نے ٹھیک کرنا ہے، ان کو بھی ہم نے بہتر کرنا ہے، اور ماضی کی غلطیوں کو ختم کرنا ہے، اور ماضی سے ہم نے سبق سیکھنا ہے اور آگے بڑھنا ہے۔ تو یہ اچھی بات ہے کہ ماضی کی غلطیوں سے سبق سیکھتے ہوئے آگے بڑھنے کی ضرورت ہے، لیکن ملک میں جمہوریت، آئین اور قانون کی بالادستی اور جمہوریت کی بحالی کے لیے صحیح معنوں میں اداروں کو بھی کاوش کرنی چاہیے، اور اپنا رول ادا کرنا چاہیے، کردار ادا کرنا چاہیے، تاکہ پاکستان میں پھر اس کے نتیجے میں صحیح معنوں میں جو سیاسی استحکام ہے، اس کے نتیجے میں معاشی استحکام وہ قائم ہو سکے۔